रेस्टोरेंट ऑनर फ्रीडम सीरीज में लेकर आया हूँ मैं फिर वही वीडियो जो पहली वीडियो में आपसे वादे किए थे कि आप इस सीरीज में क्या क्या सीखेंगे। याद रखिए, वादा तो वादा होता है, निभाना भी होता है। अगर आपका स्टाफ आपको काम छोड़कर जाने की धमकी देता है या काम चलने पर नखरे करता है, आपकी कमजोरी पकड़कर आपको ब्लैकमेल करता है, इस वीडियो को देखने के बाद आप समझ जाएंगे कि इसके पीछे साइकोलॉजिकल रीजन क्या होती है, वजह क्या होती है। जब ये बात समझ आ जाएगी तो आप उनको हैंडल भी आसानी से कर सकते हैं। ब्लैकमेलिंग एक पावर गेम, कैसे इस पावर गेम को पलटना है, कैसे इस मामले को तय करना है इज्जत के साथ कि दोबारा जुड़ भी सके और आपका नुकसान भी ना हो। मैं हूं साजिद जावा, CEO जावा ग्रुप ऑफ रेस्टोरेंट, आपका भाई, आपका दोस्त, बिजनेस कंसल्टेंट, बिजनेस कोच। एक इंसान जब दिन रात मेहनत करके अपनी सारी जमा पूंजी लगाकर एक बिजनेस स्टैब्लिश करता है, क्वालिटी पर फोकस करता है, इन्वेंट्री को कंट्रोल करता है, तो उसका बिजनेस चल पड़ता है। अब वो इंसान मुतमईन हो जाता है कि शुक्र है अल्लाह का कि अल्लाह ने मेरी बाह फाड़ ली, अब कारोबार चल पड़ा है, सुकून हो जाएगा। लेकिन स्टाफ में छुपे हुए कुछ लोगों को ये सुकून नागवार गुजरता है। याद रखिए, मैं किसी की दिल आजारी नहीं करना चाहता, लेकिन अगर आप भी इस हकीकत को जानते हैं, मानते हैं, तो इस वीडियो से कुछ सीखिएगा जरूर। सब लोग नहीं, सिर्फ चंद लोग ऐसे होते हैं जो काम चलने पर नखरे दिखाना शुरू हो जाते हैं। हालांकि मैं वो इंसान हूँ जो बिजनेस ऑनर से ज्यादा मजदूर भाइयों की कदर करता हूँ। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी तो ये वीडियो देखे या आई बटन पर क्लिक करें, जहाँ पर मैंने तमाम मालकान को ये बताया था कि आपके सबसे ज्यादा कराबतदार और सबसे ज्यादा आप पर हक रखने वाले आपके स्टाफ मेंबर्स होते हैं। कुछ टाइप के लोग ऐसे होते हैं जो मालिक को इमोशनली या प्रैक्टिकली ब्लैकमेल करते हैं, लेकिन यहाँ एक बात याद रखें, ये ब्लैकमेलिंग नहीं होती, ये एक पावर गेम होती। आज की इस वीडियो में आप पहले ये समझेंगे कि कैसे स्टाफ आपकी मजबूरी को समझ आता है और कैसे ये पावर गेम खेलना शुरू कर देता है। कुछ लोग ब्लैकमेलिंग सिर्फ इसलिए करते हैं कि ये एक पावर गेम है और गेम खेलने का उनको शौक होता है। इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, क्योंकि इसमें आप जानेंगे कि बिना लड़ाई किए, बिना चीखे चलाए कैसे आप इस पावर गेम को न सिर्फ पलट सकते हैं बल्कि इस पावर शो को खत्म कर सकते हैं। पहले कॉन्सेप्ट समझिए, स्टाफ कब ब्लैकमेल करता है? जब उसे लगता है कि मालिक मजबूर है, मालिक रिप्लेस नहीं कर सकता। कुछ लोग अपने काम से ज्यादा आपकी कमजोरी पर फोकस करते हैं। जैसे उनको लगता है कि ये बंदा मुझे नहीं निकाल सकता, वहाँ से नखरे शुरू हो जाते हैं। कभी लेट आना, कभी जुबान चलाना, कभी काम में टस मस करना, कभी मुतालबे करना। अब सबसे पहला साइकोलॉजिकल रूल समझिए, ऑनर को ब्लैकमेल करना एक पावर गेम है और इसकी बुनियाद और इसकी जड़ एक ही चीज है, ऑनर का फौरी रिएक्शन करना। अगर आपने रिएक्शन में गुस्सा किया या डर गए या हाइपर हो गए तो आपने उसकी गेम में उसको एक मोहरा आगे और बढ़ाने का मौका दे दिया। अब गेम उसके हाथ में आ रही है। तो पहला रूल ये है कि हर बात का फौरन जवाब देना बंद कर दे। सीधा कहें कि मैं इस पर बाद में बात करूंगा। ऑनर के ये सिंपल से जुमले स्टाफ के दिमाग में टेंशन डाल देते हैं, क्योंकि उसकी गेम की पहली चाल आपके रिएक्शन ना मिलने की वजह से वहीं पे रुक गई। फिर उसका प्लान अधूरा रह जाता है। कुछ लोग, सब नहीं, कुछ लोग स्टाफ में ऐसे होते हैं, वो तब स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं जब उनको मालिक की मजबूरी नजर आ जाए या मालिक मुंह से कह दे। जैसे रश का टाइम हो और स्टाफ कम हो, हेड शेफ छुट्टी पर हो और हेल्पर काम कर रहा हो, डिलीवरी ऑर्डर ज्यादा हो और राइडर कम हो। ऐसे में मालिक पर एक प्रेशर आता है और ये एक जेन्युइन सिचुएशन है। हर इंसान ऐसी सिचुएशन में प्रेशर में आता है कि कहीं मेरा कस्टमर नाराज ना हो जाए, कहीं कोई गड़बड़ ना हो जाए। लेकिन याद रखिए, खासकर उस वक्त आपका चेहरा तनाव में नहीं बल्कि कॉन्फिडेंट होना चाहिए। और अगर ऐसा नहीं होता तो इसकी प्रैक्टिस करें, क्योंकि ये प्रैक्टिस से होगा। बुरे से बुरे हालात में खुद को नॉर्मल रखने की कोशिश करें। इसके लिए आपको एक टिप देता हूँ, जब भी आप पर बहुत ज्यादा प्रेशर आए जिंदगी के किसी भी मामले में, तो अपने आप को सबसे बुरी सिचुएशन के लिए तैयार कर लें। सोच ले कि सबसे बुरी सिचुएशन मेरे साथ क्या हो सकती है और उसको कबूल कर लें। जैसे ही आप कबूल करेंगे आप रिलैक्स हो जाएंगे। जैसे ही आप रिलैक्स होंगे आपको सोल्यूशन मिलना शुरू हो जाएंगे। जैसे ही आपको सोल्यूशन मिलना शुरू हो जाएंगे आप कॉन्फिडेंट हो जाएंगे। हर ओनर को ये प्रैक्टिस करनी चाहिए, हर मैनेजर को ये प्रैक्टिस करनी चाहिए। जब आप खुद प्रेशर में हो तब अपने स्टाफ के साथ गहरी नजर से उनके साथ आई कांटेक्ट करें। इससे क्या होता है कि स्टाफ पर प्रेशर बन जाता है कि मालिक हमें पूरा नोटिस कर रहा है। एक अंदर की बात बता दूं
کہ کوئی بھی لگی روزی روٹی کو لات نہیں مارتا. اگلی جگہ پر کیسا ماحول ہوگا, کیسا مالک ہوگا, کیسی ٹیم ہوگی, یہ سب کچھ بلیک میل کرنے والے سٹاف کے دل میں بھی چل رہا ہوتا ہے. اس لیے اگر آپ اندر سے ٹینشن میں بھی ہو, باہر سے نارمل اور پرسکون دکھائی دیں. یہ کہنا آسان ہے, کرنا مشکل ہے, میں جانتا ہوں, لیکن یہ کام پریکٹس سے ہوگا. جو مالک اپنے سٹاف کے سامنے اپنی پریشانی دکھا دے یا اپنی مجبوری دکھا دے, وہی مالک ہمیشہ بلیک میل ہوتا ہے. اب ایک اور نفسیاتی پہلو پر میں بات کرنے جا رہا ہوں. کام کو لگ کریں اور احسان کو لگ کریں. بہت سے مالک یہاں پھنس جاتے ہیں. کبھی کبھی سٹاف اپنی ڈیوٹی سے کام کر لیتا ہے ویکینڈ پہ یا کسی تہوار پر, اور بعد میں یہ احسان جتلا دے کہ میں نے اتنا کام کیا, میں اتنے سال ہو گئے کہیں نہیں گیا, اتنا پرانا بندہ ہوں, آپ کے ہر مشکل وقت میں ساتھ کھڑا رہا. اگر تو آپ نے سٹاف کے حقوق کا خیال نہیں رکھا تو پھر لازمی آپ بھی سوچ میں پڑ جائیں گے کہ واقعی بات تو صحیح ہے, ان کا احسان ہے مجھ پر. اس سچویشن میں اپنے دماغ میں ایک بات کلیئر رکھیں کہ آپ کسی سے مفت کام نہیں لے رہے, سیلری دیتے ہیں. احسان نہیں ہے آپ پر. جس دن آپ نے کام میں احسان کو مکس کیا, اسی دن ایموشنلی بلیک میلنگ کی پہلی گیم شروع ہو جائے گی. آپ سب جانتے ہوں گے کہ کچھ ٹائپ کے لوگ ایسے ہوتے ہیں. یہ کچھ ٹائپ کے لوگ تب نخرے دکھانا شروع ہو جاتے ہیں جب ان کو لگتا ہے کہ ان کے بغیر کام نہیں اب چلے گا. ایک پروفیشنل اونر یا ایک پروفیشنل مینیجر ہمیشہ یہ پرسیپشن توڑ کر رکھتا ہے. ہمیشہ ہر پوزیشن کا الٹرنیٹ بنانے کے لیے دوسرے سٹاف کو سکھائیں اور تیار کریں. اپنی پچھلی ویڈیوز میں بھی آپ کو بتا چکا ہوں کہ سٹاف کو ہمیشہ سرکولیٹ کیا کریں. ہر کام کو ایک ہی بندے تک لمیٹڈ نہ رکھ, ورنہ سٹاف کو لگتا ہے کہ میرے علاوہ یہ کام کوئی اور کر ہی نہیں سکتا. اگر آپ سٹاف کو سرکولیٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں, الٹرنیٹ تیار کرنا شروع کر دیتے ہیں, تو ایسے چند لوگوں کی ٹون خود بخود ٹھیک ہونا شروع ہو جاتی ہے. آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ سب سے کمزور مالک کون ہوتا ہے. وہ مالک جو پریڈکٹیبل ہو, وہ سب سے کمزور ہوتا ہے. اگر آپ کے متعلق سٹاف کو پتا ہو کہ کس سچویشن میں آپ کا ریئیکشن کیا ہوگا, تو وہ اسی حساب سے آپ کے ساتھ کھیلیں گے. تو حال یہ ہے کہ کبھی صرف سنیں, کبھی بات کو پوسٹ پون کر دیں, کبھی بالکل نیوٹرل رہیں, کبھی بات ہی بند کر دیں. یعنی آپ کا کوئی بھی ریئیکشن ایسا فکس نہ ہو جو سٹاف جانتا ہو کہ اس سیکشن میں ریئیکشن یہ ہوگا. آپ ایسے بن جائیں کہ دل میں تو آئیں, سمجھ میں نہ آئے. جب آپ کا ریئیکشن فکس نہیں ہوتا, تب سٹاف کے ساتھ آپ کو مینوپلیٹ کرنے کے لیے فارمولا بھی نہیں تیار ہوتا. میں اکثر سٹاف کو بتاتا ہوں کہ میں برانچ پر آ رہا ہوں, جاتا نہیں. کبھی گڈ بائی کہہ کر ریسٹورنٹ سے چلا جاتا ہوں, لیکن راستے سے پھر لوٹ کر ریسٹورنٹ چلا جاتا ہوں. لوگ کیا کرتے ہیں, لوگ سٹیٹس لگاتے ہیں کہ ہم نران کا گانا ہے, تصویریں اپلوڈ کرتے ہیں. سٹاف کو پتا چل جاتا ہے کہ بوس تو چھٹیوں پہ گیا ہوا ہے, کر لو منمانیاں, اور میں سٹیٹس لگاتا ہوں جب واپس آ جاتا ہوں. سٹاف سوچتا ہے کہ میں آؤٹ آف سٹی ہوں, اگلے گھنٹے میں ریسٹورنٹ پر ہوتا ہوں. اصل بات پتا کیا ہے کہ سٹاف کا آپ کو بلیک میل کرنا آپ کی کمزوری سے زیادہ آپ کی کلیئرٹی پر ڈیپینڈ کرتا ہے. جہاں مالک کلیئر ہوتا ہے وہاں سٹاف سیدھا ہوتا ہے, اور جہاں مالک کنفیوز ہوتا ہے وہاں سٹاف ڈینجرس ہو جاتا ہے. ریسٹورنٹ کا مالک وہ نہیں ہوتا جو چیخ کر کنٹرول کرے. ریسٹورنٹ کا مالک وہ ہوتا ہے جو خاموشی سے, کلیئرٹی سے اور سسٹم سے کنٹرول کرے. اگر آپ اپنی مجبوری کو چھپا گئے, اپنا ریئیکشن کو کنٹرول کر گئے اور اپنے بزنس میں سسٹم ڈال گئے, تو سٹاف آپ کو کبھی بلیک میل نہیں کر سکتا. اسی کو کہتے ہیں ریئل ریسٹورنٹ اونر فریڈم. ڈیوٹی روسٹر کیسے بنائے اور کیوں بنائے, اگلی ویڈیو تک دیکھتے رہیے, سیکھتے رہیے. اللہ حافظ.